अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। खुतबात उस्मानिया किताब में दिया गया मरहूम हज़रत मोहम्मद उस्मान साहब रहमतुल्लाहि अलैह का एक बहुत ही अहम बयान, इसे पढ़ता हूँ, सुनिएगा। यौमुल ईद किसी के लिए सईद, किसी के लिए वाईद। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़द अफ़लह मन तज़क्का व ज़करा अस्म रब्बिही फ़सल्ला। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। ईद का दिन, बुज़ुर्गान मोहतरम, ये दो आयतें हैं। इनका मतलब यह है कि दोनों जहां की फलाह हासिल करने की असल तदबीर ये है कि सदक़ा फ़ित्र अदा करे और ईदैन की तकबीरें कहे और ईद की नमाज पढ़े। दोस्तों और बुज़ुर्गों, तहक़ीक़ ईद का दिन हमारे लिए एक अजीम और बरकत वाला दिन है। ये ईद यानी खुशी का दिन भी है और वईद यानी अज़ाब का दिन भी है। नेक बंदों के लिए सादतों का दिन भी है और गुनहगारों के लिए वईद का दिन भी है। ये खुशी का दिन भी है और मातम का दिन भी है। उस शख्स के लिए जो खुशी का दिन है, जिसने रमज़ान मुबारक जैसे अजीम उश्शान महीने को इबादत के साथ गुजारा हो, ईमान और एहतिसाब के साथ गुजारा हो। और उसके लिए मातम का दिन है जिसने रमज़ान मुबारक की सही कदर न करते हुए उसको गफलत के साथ गुजारा हो। हकीकी ईद किसकी है? जिन लोगों ने रमज़ानुल मुबारक के रोज़े अदा किए हैं और मसनून तरीक़े पर आज ईद के आदाब बजा लाकर सदक़ा फ़ित्र अदा करके अल्लाह ताला को याद करते हुए उस जगह यानी ईदगाह तक पहुँचे हैं और ईद की नमाज अदा की है। उन लोगों के लिए ज़रूर हर किस्म की फलाह और कामयाबी है। गरज ये बात साबित हो गई कि रमज़ानुल मुबारक के हुकूक़ अदा करने वाले आज इस आयत करीमा के मिस्दाक़ बनने के लिए यहाँ जमा हुए हैं और हकीकत में ईद उन्हीं लोगों की है। ईद उसकी नहीं जिसने किसी बुजुर्ग ने क्या खूब कहा है, लैसल ईदु लिमन शरिबा व उकला इन्नमल इबादु लिमन अखलस लिल अमली। ईद उसकी नहीं जिसने किसी बुजुर्ग ने क्या खूब कहा है, लैसल ईदु लिमन शरिबु व अकलु इन्नमल ईदु लिमन अखलस लिल्लाहिल अमल। यानी हकीकत में ईद उनकी नहीं है जो उम्दा खाना खाते हैं, बल्कि ईद तो उनकी है जिन्होंने इखलास के साथ अल्लाह की इबादत की। लैसल ईदु लिमन लबिसल जदीद इन्नमल ईदु लिमन खाफल वईद। ईद उनकी नहीं है जो नए नए कपड़े पहने हैं, बल्कि ईद तो उनकी है जो अज़ाब के दिन से डरते हैं। ईद उनकी नहीं है जो ऊद की धूनी जलाते हैं। ईद तो उनकी है कि जिन्होंने गुनाहों से तौबा की और फिर कभी गुनाह नहीं किया। ईद उनकी नहीं है जो उम्दा सवारियों पर सवारी करते हैं। ईद तो उनकी है जो गुनाहों से बचे रहते हैं। ईद के दिन कदरदानों की बख्शिश। हदीस शरीफ में है कि
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ عید الفطر کے دن اللہ تعالیٰ فرشتوں کے سامنے بندوں پر فخر فرماتے ہیں کہ اے فرشتوں، دیکھو میرے بندوں نے میرا فرض ادا کر یعنی رمضان مبارک کے روزے پورا کر لیے، اب مجھ سے مانگنے اور مغفرت چاہنے کو عیدگاہ میں حاضر ہوئے ہیں۔ میں اپنی عزت اور بزرگی اور اپنے جود و عطا اور بلندی یہ مرتبہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ ان لوگوں کی دعا ضرور قبول کروں گا۔ پھر حق تعالی شانہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اے میرے بندو، تم اپنے اپنے گھر کو لوٹ جاؤ، میں نے تم سب کو بخش دیا اور تمہاری برائیوں کو نیکیوں سے تبدیل کر دیا۔ اس طرح امت کے نامۂ اعمال میں ہر برائی کی جگہ نیکی لکھ دی جاتی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ سب لوگ عید کی نماز کے بعد بخشائے ہوئے اپنے گھروں کو لوٹتے ہیں۔ عید کے دن صدقہ فطر ادا کیجیے۔ عید الفطر کے دن ہر مسلمان مرد و عورت پر جس کے پاس بقدر نصاب چاندی اور سونا اور اس قدر مالیت کے اسباب ہوں جتنی قیمت پر زکوٰۃ واجب ہو، ان پر عید کے دن صدقہ فطر دینا واجب ہے۔ فجر کے وقت سے یہ صدقہ فطر واجب ہو جاتا ہے۔ اگر کسی شخص کا فجر کا وقت آنے سے پہلے ہی انتقال ہو گیا، اس پر صدقہ فطر واجب نہیں ہے۔ عید کی نماز سے پیشتر صدقہ فطر ادا کرنا مستحب ہے، اگر بعد میں دیا جائے تب بھی جائز ہے۔ اگر کسی نے صدقہ فطر کے دن سے پہلے ہی رمضان المبارک میں دے دیے تب بھی ادا ہو گیا، دوبارہ دینا واجب نہیں۔ اگر کسی نے عید کے دن صدقہ فطر نہ دیا تو معاف نہیں ہوگا، بعد میں کسی دن دے دینا چاہیے۔ جس شخص نے کسی وجہ سے رمضان المبارک کے روزے نہیں رکھے اس پر بھی صدقہ فطر واجب ہے، اور جس نے روزے رکھے اس پر بھی واجب ہے۔ ایک آدمی کا صدقہ فطر ایک ہی فقیر کو دے دے یا تھوڑا تھوڑا کر کے کئی فقیروں کو دے دے، دونوں جائز ہیں۔ اگر کئی آدمیوں کا صدقہ فطر ایک ہی فقیر کو دے دیا یہ بھی درست ہے۔ عید الفطر کے بعد شوال کے 6 روزے۔ حدیث میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس شخص نے رمضان مبارک کے روزے رکھے پھر اس کے بعد شوال کے 6 روزے رکھے تو اس کو پورے سال روزہ رکھنے کے برابر ثواب ملے گا۔ خلاصہ یہ ہے کہ عید حقیقت میں انہی لوگوں کی ہے جنہوں نے رمضان المبارک اور روزوں کے حقوق پورے کیے، باقی لوگ ان کے طفیلی ہیں۔ دوستوں اور بزرگوں، ہمارے لیے اس سے بڑھ کر مسرت اور خوشی کیا ہو سکتی ہے کہ ہم سب اپنے پروردگار کی خوشنودی لے کر اپنے اپنے مکان واپس ہو رہے ہیں۔ اس لیے آج ہم جتنا بھی خوشی منائے تھوڑی ہے، اور آج ہم اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لانے کے لیے جمع ہوئے ہیں۔ اب دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہمیشہ ایسی مسرت اور خوشی نصیب فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔